के रुके नहीं हम। और जो लोग यहाँ बैठे हुए हैं उनकी तरफ से कि सब लोग बिक रहे थे, आप और मुझ समेत हम लोग भी, सब लोग बिक रहे थे और हम भी वहीं खड़े थे। मुंह मांगे दाम मिलते लेकिन बिके नहीं हम। और जिनका वतन नहीं था, वजूद नहीं था वतन नाम का, और जिनका वतन नहीं था उनको बसा दिया है। और अपने नसीब ऐसे अब तक बसे नहीं हम। और मेरी आपकी हम सब की शराफतों को, मेरी शराफतों को मेरा मिजाज जानो और कमजोर मत समझना, अब तक उठे नहीं हम। कराची ग्रैंड अलायंस के मेजबानों ने इस नशिस्त के लिए जब हमारे साथ मुलाकात की तो मेरा कहना ये था कि ये कराची के हकूक, कराची के लिए आवाज उठाना, ये इस दौर में बिल्कुल ऐसे हो गया है जैसे इबादत करना। इसलिए कि मखलूक खुदा की और उन लोगों की कि जिनको हर तरीके से नजरअंदाज कर दिया गया है, जिनको पाकिस्तान के जो इस वक्त सिस्टम चल रहा है उस सिस्टम में इस तरीके से उन्हें नजरअंदाज किया गया है कि वो, कोई शायर कहता है कि कुत्ते नोच खसोट रहे हैं, कुत्ते नोच खसोट रहे हैं, सबको हड्डी डाल रही है। शहर कराची धरती माँ है, सब बेटों को पाल रही है। अब यहाँ जब कभी भी कराची शहर के लोगों के हकूक की बात होती है तो फिर कभी तासुब का इल्जाम लगा दिया जाता है। ये तासुब नहीं है, ये इस पाकिस्तान की सबसे बड़ी खिदमत है। इसलिए कि कराची पाकिस्तान का इंजन है। अगर इंजन नहीं चलेगा तो मोटर नहीं चलेगी, अगर इंजन नहीं चलेगा तो जहाज नहीं चलेगा। पाकिस्तान उस वक्त तक फ्लाइट नहीं कर सकता जब तक कराची के लिए उसके हकूक और कराची को नहीं चलाया जाएगा। हमें इस प्लेटफॉर्म से असलम खान साहब सिर्फ ये एहसास दिलाना है, हम यहाँ इस आप लोगों ने जो, ये अब हम इलेक्शन की बात बाद में करेंगे, इसलिए कि ये इलेक्शन से ज्यादा संजीदा बात है। कराची के हकूक सिर्फ ये 8 फरवरी के नहीं है। 8 फरवरी को नतीजा पाकिस्तान में हर शख्स को पता है। ये एक ऐसा इलेक्शन होने जा रहा है जिसका नतीजा पाकिस्तान को पहले से पता है, और वो नतीजा 2 लफ्जों में पूरा पाकिस्तान जानता है। जी वो कहा जाता है कि जी कल हो गई है, तो कल पाकिस्तान में भी हो गई है और कल यहाँ कराची में भी हो गई है। तो इसलिए नतीजा तो हमें पता है। बात ये हो रही है कि आजाद अरकान आज यहाँ पर जितनी बड़ी तादाद में आजाद उम्मीदवारान मौजूद हैं, ये फैसला क्यों किया आपने आजाद या मैंने? इसलिए किया कि हम ये जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, हम उस जबान के अंदर पॉलिटिकल पार्टीज के खिलाफ बात नहीं करते कि जिससे कोई हमें ये तासुर है इदारों का, लेकिन पाकिस्तान की मिल जुमला सियासी जमातें कराची को जिस तरीके से नजरअंदाज कर रही हैं, हम उसकी वजह से मजबूर हुए। हम इस हैसियत के लोग थे जो यहाँ बैठे हुए हैं कि वो किसी भी सियासी जमात का टिकट ले सकते थे। यहाँ तो इस वक्त छोटी छोटी ऐसी जमातें फिर रही हैं कि आजाद अरकान के पास जाके कह रही हैं कि भाई मेरा टिकट ले लो। मैंने अभी 2 हफ्ते पहले जमात बनाई है, मैंने अभी महीना पहले रजिस्ट्रेशन कराई है, मेरा टिकट ले लो। मैंने ये इत्तेहाद बनाया है, मेरा टिकट ले लो। लेकिन
اس کے باوجود اگر ان با کردار لوگوں نے، ان لوگوں نے جو یہ کام کر سکتے تھے، یہ فیصلہ کیا کہ ہم اپنے عوام کے پاس جائیں گے، آزاد حیثیت میں جائیں گے تاکہ ہم اپنا موقف رکھ سکیں، اور اگر انتخابات میں کوئی نتیجہ نہ بھی نکلے تو بھی ہم کم از کم اپنے ضمیر کا اظہار کریں گے اور اپنے ضمیر کے مطابق اس شہر کے ان باضمیر لوگوں کو نکالیں گے، ان کی طاقت بنائیں گے، اور انشاءاللہ تعالی یہ لڑائی اور یہ جنگ جو شروع ہوئی ہے، آپ نے کراچی الائنس کے نام سے شروع کی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت ہی آپ نے بڑی جدوجہد کا آغاز کیا ہے۔ میں اتنی بڑی تعداد میں اپنے آزاد اراکین کو دیکھ کے، حالانکہ میری صحت اجازت نہیں دے رہی تھی 2 روز سے، میں وہ آدمی ہوں جو اگر 2-3 گھنٹے بھی کتاب کرتا رہتا تھا تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا تھا، لیکن چونکہ صحت کی اس وقت بہت زیادہ خرابی ہے، 1-2 ہفتے پہلے ہی سے آیا ہوں، میرے لیے ذرا بولنا بڑا مشکل ہو رہا ہے، لیکن یہ معاملہ اتنا کیونکہ مجھ سے پہلے میں، حالانکہ میرا ابھی ڈاکٹر صاحب سے کوئی یہاں پر نہیں ہوا، میرا ڈاکٹر صاحب کا بہت بڑا تعارف جو ہے وہ لوگوں تعارف ہے، جتنی بڑی شخصیت آپ نے یہاں موجود کی، اور جو کوئی ڈاکٹر صاحب نے فرمایا، میں بلا تردد کہتا ہوں کہ موجودہ پاکستان میں ڈاکٹر جنید احمد سے بڑا نہ کوئی ہسٹورین ہے، نہ کوئی رائٹر ہے، نہ کوئی دانشور ہے۔ آپ نے جس درد کے ساتھ اتنی بڑی بات کہی ہے، بالکل کراچی کے لیے اسپیشل اسٹیٹس کی ضرورت ہے۔ بنیادی بات یہ ہے، سن 1947 میں ڈاکٹر صاحب جب پاکستان آزاد ہوا تو اسی برصغیر میں جو دوسرا ملک ہندوستان آزاد ہوا، ان کا دارالخلافہ دہلی تھا، انہوں نے دہلی کے ساتھ نیو دہلی بسایا، انہوں نے وہ جو میونسپلٹی تھی دلی کی، کراچی بھی ایسے ہی میونسپلٹی تھی، دلی سے زیادہ ترقی یافتہ تھی، لیکن انہوں نے دہلی کو میونسپلٹی سے کارپوریشن بنایا، انہوں نے کارپوریشن سے میٹروپولیٹن بنایا، میٹروپولیٹن سے وہ کاسموپولیٹن بنا، وہ اسٹیٹ بنا، وہ آج دہلی وہاں پر اسٹیٹ کی اسمبلی بھی ہے، وہاں پہ لارڈ میئر بھی بیٹھتا ہے، وہاں پر وزیر اعلیٰ بھی بیٹھتا ہے، وہاں پہ گورنر بھی بیٹھتا ہے۔ انہوں نے دہلی کو اپ گریڈ کیا۔ میرا مطالبہ یہ ہے، میں نہیں، ہمیں اچھا سبق اپنے پڑوسیوں سے ہی لے لینا چاہیے، میں نہیں، کراچی کی اپ گریڈیشن کی ضرورت ہے، یہ بنیادی بات ہے، کراچی کی اپ گریڈیشن۔ لیکن یہاں پر کیا ہوا، جنرل مشرف کے دور میں ہمیں جو بھی اختلاف ہو عامریت اور جرنیلوں سے، لیکن اس نے یہاں پر شہری حکومت بنائی، صوبے کے حکمرانوں کو یہ برداشت نہیں ہوا کہ اسی شہر میں 2 حکومتیں یعنی 2 گورنمنٹس کی گاڑیاں گھوم رہی ہوں، ایک گاڑی پہ لکھا ہوا تھا گورنمنٹ آف سندھ GS،